अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। दोस्तों, एक चिड़िया घर में कुछ बंदर रहते थे। एक दिन चिड़िया घर की इंतज़ामिया ने बंदरों के पिंजरे के ऐन दरमियान में छत के साथ केलों का एक गुच्छा लटका दिया। वो छत के साथ एक सीढ़ी इस तरह लगा दी कि वो बंदर आसानी से उस सीढ़ी से चढ़कर केला आसानी से तोड़कर खा सकें। तो सारे बंदर जो पिंजरे में मौजूद थे वो इन केलों को देखकर बहुत खुश हुए। उनके मुंह में पानी आ गया और एकदम से वो केले तोड़ने के लिए उस सीढ़ी की तरफ आगे बढ़े। लेकिन जैसे ही एक बंदर ने केला तोड़ने की कोशिश की तो इस पर काफ़ी सारा ठंडा पानी फेंक दिया गया और साथ में मौजूद बाकी सब बंदरों पर भी वो ठंडा पानी डाल दिया गया। तो ठंडे पानी की वजह से वो बंदर केला तोड़े बगैर ही नीचे गिर गया और बाकी सारे बंदर भी ये सब देखकर परेशान हो गए। लेकिन जब कुछ देर बाद दूसरे बंदर ने केला तोड़ने की कोशिश की तो उसके साथ भी वैसा ही हुआ। उस पर भी ठंडा पानी डाल दिया गया और उसके साथ साथ पिंजरे में मौजूद जो बाकी तमाम बंदर थे उन पर भी ऐसे ही ठंडा पानी डाल दिया गया। अब हुआ यूं कि पिंजरे में मौजूद तमाम बंदरों में से जो भी बंदर आगे केला तोड़ने की कोशिश करता वो ठंडा पानी उस बंदर पर डाल दिया जाता और साथ में मौजूद उन तमाम बंदरों पर भी वो ठंडा पानी डाल दिया जाता। अब सारे बंदर उस पिंजरे में मौजूद सारे परेशान थे और सर्दी की वजह से कांप रहे थे और उन्हें ये बात समझ आ गई थी कि जैसे ही हम में से कोई भी केला तोड़ने की कोशिश करेगा तो उस समेत सब पर ठंडा पानी डाल दिया जाएगा। तो फिर यूं हुआ कि जैसे कोई बंदर केला तोड़ने के चक्कर में उस सीढ़ी के पास जाने की कोशिश करता तो पिंजरे में मौजूद सारे बंदर मिलकर उसे पीटना शुरू कर देते, उसे मारना शुरू कर देते और उसे केला तोड़ने नहीं देते थे, क्योंकि इन्हें पता था कि उसके नतीजे में सब पर ठंडा पानी डाल दिया जाएगा। कुछ देर तो ये सिलसिला यूं ही चलता रहा, लेकिन फिर पिंजरे में मौजूद एक बंदर को बाहर निकाल दिया गया और इसकी जगह एक नया बंदर उस पिंजरे में दाखिल कर दिया गया। जब उस नए बंदर की नज़र छत पर मौजूद लटके हुए केलों पर पड़ी वो बहुत खुश हो गया। लेकिन जैसे ही वो केला तोड़ने सीढ़ी पर चढ़ने लगा तो सब बंदर उसे मिलकर मारना शुरू हो गए। वो बंदर बेचारा काफ़ी परेशान हो गया कि सब ऐसे मुझे क्यों मार रही हैं। लेकिन खैर उसने थोड़ी देर बाद फिर दोबारा वही कोशिश की केला तोड़ने की, लेकिन फिर पहले की तरह सब बंदरों ने इस पर हमला कर दिया, उसे मारना शुरू कर दिया। तो काफ़ी मार खाने के बाद उस बंदर को भी ये बात समझ आ गई कि केला नहीं तोड़ना, हम में से जो भी केला तोड़ेगा उसे मार पड़ेगी। तो उसने फिर दोबारा सीढ़ी चढ़ने की कोशिश नहीं की। लेकिन उससे ये बात बिल्कुल भी मालूम नहीं थी कि आखिर केला क्यों नहीं तोड़ना। उसे ठंडे पानी का कुछ इल्म नहीं था। अब पिंजरे में से एक और बंदर को निकालकर इसकी जगह दूसरा नया बंदर उस पिंजरे में दाखिल कर दिया गया। जब उस आने वाले दूसरे नए बंदर ने भी केला तोड़ने की कोशिश की, सीढ़ी चढ़ने की कोशिश की, तो उसे भी सब बंदरों ने मिलकर मारना शुरू कर दिया। लेकिन अब हैरत की बात यह थी कि उस सब मारने वाले बंदरों में वो पहले वाला नया बंदर भी शामिल था, जिसको मारने की असल वजह मालूम ही नहीं थी कि वो इसे क्यों मार रहा है। तो जिस बेचारे बंदर को मार पड़ रही थी वो भी आहिस्ता आहिस्ता समझ गया कि केला नहीं तोड़ना, क्योंकि अगर हम में से कोई भी केला तोड़ने की कोशिश करेगा तो उसे मार पड़ेगी। लेकिन केला क्यों नहीं तोड़ना, इसकी असल वजह क्या है, उन नए आने वाले बंदरों में से किसी को नहीं पता थी। तो यूं एक एक करके उन सारे बंदरों को बाहर निकाल लिया गया जिन पर ठंडा पानी डाला गया था और उनकी जगह उस पिंजरे में सब नए बंदर डाल दिए गए। अब पिंजरे में सभी नए बंदर मौजूद थे। इन सब में से कोई भी बंदर ऐसा बंदर मौजूद नहीं था जिस पर कभी कोई ठंडा पानी डाला गया हो। और उस चिड़ियाघर की इंतजामिया ने भी ठंडा पानी डालना बंद कर दिया। लेकिन पिंजरे में मौजूद सभी नए बंदरों को ये बात पता ही नहीं थी कि केला तोड़ने पर ठंडा पानी भी डाला जाता है। लेकिन इसके बावजूद भी उन नए बंदरों में से
کوئی بھی جب کیلا توڑنے کی کوشش کرتا تو وہ سب اسے پیٹنا شروع کر دیتے، مارنا شروع کر دیتے، اس پہ حملہ کر دیتے اور اسے سیڑھی چڑھنے نہیں دیتے۔ اب دوستو حیرت کی بات یہ تھی کہ مار تو سبھی بندر ایک دوسرے کو رہے تھے، لیکن اس مارنے کی اصل وجہ کسی بندر کو معلوم نہیں تھی کہ وہ آخر ایسا کیوں کر رہے ہیں، اس مارنے کی اصل وجہ کیا ہے۔ تو دوستو ہمارے ساتھ بھی زندگی میں ایسا ہی ہوتا ہے، جب بھی آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں، کچھ کرنے کا سوچتے ہیں تو بہت سے لوگ آپ کی راہ میں رکاوٹ بن جاتے ہیں، وہ آپ کو روکنے کا بولتے ہیں، آپ کو اس کام کو نہ کرنے کا بولتے ہیں، وہ آپ سے یہی کہتے ہیں کہ یہ تم سے نہیں ہو سکتا ہے، اس کام میں تم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، تم سے پہلے بہت سے لوگوں نے یہ کام کرنے کی کوشش کی ہے اور وہ ناکام ہو چکے ہیں، اور تم ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہو، تم یہ کام کبھی نہیں کر سکتے، تم سے یہ کبھی نہیں ہوگا، اتنے سارے لوگ یہ کام نہیں کر سکے تو تمہاری کیا حیثیت ہے، تم یہ کام کیسے کر سکتے ہو۔ تو دوستو مانا کہ وہ ناکام ہوئے ہوں گے، لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ پہلے کوئی ایسی وجہ ہو کہ جس کی وجہ سے انہیں کامیابی نہ مل سکی ہو، انہی کی اپنی کسی غلطی کی وجہ سے وہ ناکام ہوئے ہوں، ہو سکتا ہے کہ وہ کسی وجہ سے ان ناکام ہونے والوں پر بھی ان بندروں کی طرح ٹھنڈا پانی ڈالا گیا ہو، لیکن اب حالات بدل چکے ہیں، مگر ابھی بھی کافی لوگ ان بندروں کی طرح بیہیو کرتے ہیں جن پر ایک بار بھی ٹھنڈا پانی نہیں ڈالا گیا ہوتا، جن کو ان بندروں کی طرح ٹھنڈے پانی کا پتہ تک نہیں ہوتا، لیکن وہ بھی ان ہر نئے آنے والے بندروں کی طرح، وہ بھی ان بندروں کی طرح یہ لوگ بیہیو کرتے ہیں، ان نئے بندروں کو مارنا شروع کر دیتے تھے۔ اسی طرح یہ بھی آپ کی راہ میں رکاوٹ بنتے ہیں، آپ کو اس کام سے روکتے ہیں، آپ نہیں کر پاتے، کیونکہ آپ کی راہ کی سب سے بڑی رکاوٹ وہ ہے۔ ان لوگوں کا حال بھی ان پنجرے میں قید بندروں کی طرح ہی ہے، جنہیں کچھ معلوم نہیں کہ وہ آنے والے ہر نئے بندر کو کیوں مار رہے ہیں، کیونکہ اصل بات تو یہ ہے کہ حقیقت سے وہ خود بھی ناواقف ہوتے ہیں، کیونکہ انہیں یہ نہیں معلوم ہوتا کہ وہ جو کر رہے ہیں وہ آخر کس وجہ سے کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں۔ تو دوستو کچھ غلطی ہماری خود کی بھی ہوتی ہے، کیونکہ ہمیں جب کوئی ٹھوکر لگتی ہے تو ہم اس سے سبق حاصل کرنے کی بجائے ہم اس ٹھوکر کے لگنے سے ڈرنا شروع کر دیتے ہیں، یہ جانے بغیر کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ٹھوکر ہماری اپنی کسی غلطی کی وجہ سے لگی ہو۔ یاد رکھو دوستو، کوئی بھی کام کرتے ہو، کسی بھی راہ پر چلتے ہو تو ٹھوکریں تو لگتی ہیں، یہ ایک زندگی کا حصہ ہے، تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کوشش کرنا چھوڑ دیں، ہم ڈر کے بیٹھ جائیں، یا کسی اور کی ناکامی کو دیکھ کر ہم بھی سیڑھی چڑھنا چھوڑ دیں، اپنا اگلا قدم آگے بڑھانا چھوڑ دیں۔ دوستو بس ہمیشہ ایک بات یاد رکھنا کہ کبھی بھی کسی کی باتوں میں مت آنا، کسی کی باتوں میں آ کر اپنی ہمت مت ہارنا، اپنی ہمت کو مت توڑنا، کیونکہ جب ہمت ٹوٹتی ہے تو وہیں سے ہار شروع ہو جاتی ہے۔ اس لیے دنیا میں جو بھی کہے، کوئی کچھ بھی کہے، آپ اس کی پرواہ بالکل مت کرو، اور اپنی ناکامیوں پر کبھی اپنا دل چھوٹا مت کرنا، کیونکہ انہی ناکامیوں کی وجہ سے ہمیں کامیابی کا ایک نیا راستہ ملتا ہے۔ یاد رکھو، جب انسان کوشش کرتا ہے کسی کام کو کرنے کی تو کامیابی ایک نہ ایک دن آپ کے قدم ضرور چومتی ہے، بس ہمیں حوصلہ رکھنا ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ بات سمجھ آئی ہوگی، میری یہ چھوٹی سی کوشش آپ کی زندگی میں کچھ بدلاؤ ضرور لائے گی۔ میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک شیئر کریں، اور جن دوستوں نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بنے بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اپنے اگلے نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔